अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मेरा नाम है सैयद फवाद हुसैन और आप देख रहे हैं साइंस और इस्लाम चैनल। नाजरीन, पिछली वीडियो में हमने 18वीं सदी से लेकर करीब 4000 कबल मसीह तक के लिखे गए दस्तावेज़ात और किताबों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा आपके सामने पेश किया। अगर आपने वो वीडियो मिस कर दी है तो ऊपर लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। अब जैसा कि आपसे गुजारिश की थी कि अगली वीडियो में हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और उनकी सच्चाई को ईसाइयों और यहूदियों की किताबों से साबित करेंगे, तो आज अपने वादे को वफा करते हुए मैं आपके सामने हाजिर हूँ। नाजरीन, सिर्फ इतना ही नहीं, आज हम आपके सामने पारसी और बुद्ध मत जैसे कदीम मज़ाहिब की किताबों से भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का तज़किरा बयान करेंगे, जो शायद आपने पहले कभी ना सुना होगा। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले एक मुअद्दबाना गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। इसके साथ साथ एक और गुजारिश और फिर वीडियो का आगाज़ करेंगे, और वो ये है कि हमारा मकसद किसी भी मज़हब की तौहीन करना नहीं है, और ना हम चाहेंगे कि हमारी वीडियोस देखने के बाद आप बाकी मज़ाहिब की तज़हीक शुरू कर दें, बल्कि हमारा मकसद इल्म की शमा को रोशन करना है और हकीकत को लोगों के सामने आश्कार करना है। बाकी हम हर मज़हब की इज़्ज़त करते हैं और तमाम मज़ाहिब के पैरोकार हमारे लिए निहायत ही काबिल एहतराम हैं। तो चलिए नाजरीन, अब जानते हैं कि किन किन मज़ाहिब में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा मौजूद है, और क्या ये सबूत उनकी नबूवत की सच्चाई को बावर कराने के लिए काफ़ी भी हैं कि नहीं। आइए जानते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले आपको ये बताता चलूं कि बाइबल कुरान पाक की तरह सिर्फ एक किताब पर मुश्तमिल नहीं है, पर असल में प्रोटेस्टेंट बाइबल कुल मिलाकर 66 किताबों का मजमुआ है, जो कि मुख्तलिफ अदवार में लिखी गई हैं। ये 66 किताबें दो कैटेगरीज में तकसीम की गई हैं। एक का नाम ओल्ड टेस्टामेंट या फिर तनख है, और दूसरी का नाम न्यू टेस्टामेंट है। ओल्ड टेस्टामेंट की टाइमलाइन 4000 कबल मसीह से शुरू होकर 432 कबल मसीह पे आकर ख़त्म होती है, और न्यू टेस्टामेंट की टाइमलाइन 430 कबल मसीह से शुरू होकर 95 यानी 95 बाद अज़ मसीह पर ख़त्म होती है। सामीन, मेरा पहला हवाला बुक ऑफ हगाय से है, जो कि ओल्ड टेस्टामेंट में शामिल है। इस किताब को लिखने वाले हगायस हैं। हगायस ईसाइयों और यहूदियों के नज़दीक एक इब्रानी नबी थे, और इनका तज़किरा इसके अलावा बुक ऑफ एज़रा में भी हुआ है। ये नबी 520 कबल मसीह में जलवा फरमा हुए, जिस वक्त यहूदी यरूशलेम में दूसरा हैकल यानी टेम्पल बना रहे थे। बुक ऑफ हगाय चैप्टर 2 और वर्स 7 में लिखा है, लॉर्ड सेज आई विल शेक ऑल नेशंस एंड व्हाट इज डिजायर्ड एंड प्रेज्ड बाय ऑल नेशंस विल कम एंड आई विल फिल दिस हाउस विद ग्लोरी। नाज़रीन, अब निहायत गौर से इस बात को आपने सुनना है, क्योंकि अब असल हक़ाइक़ की तशरीह मैं आपके सामने पेश करूंगा। इस वर्ष का उर्दू तर्जुमा ये बनता है कि खुदा ने कहा कि मैं तमाम कौमों को झंझोड़ूंगा, और फिर वो आएगा जिसको तमाम कौमें पसंद करती होंगी, और खुदा उस घर को अज़मत से भर देगा। नाज़रीन, अब होगा हकीकत का पर्दा चाक, क्योंकि अब हम इस वर्ष का तर्जुमा उस ज़बान में करेंगे जिसमें लिखी गई है। ये किताब क्योंकि इब्रानी में लिखी गई है, और इब्रानी ज़बान का टेक्स्ट मैं आपको स्क्रीन पे इस वक्त दिखा रहा हूँ, जिसमें एक लफ्ज़ हाईलाइट हुआ है। इस लफ्ज़ को हेब्रियो में महमद पढ़ा जाता है, लेकिन बेन यहूदा की हेब्रियो इंग्लिश डिक्शनरी में इस लफ्ज़ की असली प्रोनाउंसिएशन मोहम्मद बताई गई है, जो कि लफ्ज़ मोहम्मद से बिल्कुल मिलती जुलती है। अरबी में लफ्ज़ मोहम्मद के मानी हैं तारीफ़ के लायक और अज़मत वाला। और मज़े की बात यह है कि इस वर्ष में भी लफ्ज़ प्रेज्ड और डिज़ायर्ड इस्तेमाल हुए हैं, जो कि इस लफ्ज़ के इंग्लिश में मानी बनते हैं। यानी ये और कोई नहीं बल्कि उसी ख़ातमुन नबीयीन की तरफ इशारा है, जो आकर तमाम कौमों में अपना नाम मोतबर बना डालेगा। इसके बाद नाजरीन, ओल्ड टेस्टामेंट की एक और किताब सॉन्ग्स ऑफ सोलोमन के चैप्टर 5 वर्स 16 में लिखा गया है, हिज माउथ इज़ मोर स्वीट या ही इज़ ऑल टुगेदर लवली, दिस इज़ माई बिलव्ड एंड दिस इज़ माई फ्रेंड ओ डॉटर्स ऑफ जेरूसलम। अब नाजरीन, हेब्रियो में ये वर्स कुछ ऐसे पढ़ी जाती है, हिक्कू ममित्तकिम वी कुल्लू मुहम्मदिम जहदूदी व जहराई बैन जेरूसलम। नाजरीन, इसके आगे भी क्या मुझे और बोलने की ज़रूरत है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि उसकी ज़बान बहुत मीठी है और वो मुहम्मदिम है,
اس لفظ کا اصل مطلب ہیبریو میں تعریف کے لائق ہے، لیکن جان بوجھ کر یہاں انگلش ٹرانسلیشن آل ٹوگیدر لولی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ اب ہمارے کرسچنز بھائی اس کا رد یوں پیش کرتے ہیں کہ یہ سانگ یا گانا یا ہم کسی عورت کی خوبصورتی کے لیے پڑھی گئی ہے، جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کرنا ٹھیک نہیں۔ چلیے ہم اس کا بھی جواب دے دیتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے اسکرین پر یہ ورسز دکھا رہا ہوں، جس میں آپ خود دیکھ لیں کہ ہر دوسری ورس میں لفظ ہی استعمال ہوا ہے۔ آج تک میں نے کسی عورت کے لیے لفظ ہی استعمال ہوا نہیں دیکھا، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ کسی عورت نہیں بلکہ کسی مرد کے بارے میں تذکرہ ہو رہا ہے۔ ناظرین، وقت کی قلت کی وجہ سے نیو ٹیسٹمنٹ کے تمام ثبوت جہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا ذکر ہے آپ کی اسکرین پہ پیش کر رہا ہوں۔ آپ ان تمام ثبوتوں کو ایک ایک کر کے چیک کر سکتے ہیں، جس سے حقیقت آپ کے سامنے عیاں ہو جائے گی۔ اب جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ آج آپ کو پارسی اور بدھ مت کے مذاہب سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظہور کا واضح ثبوت دوں گا، تو آئیے جانتے ہیں۔ پارسیوں یعنی زوروسٹرینز کی کتاب ایپیسو آف سسان 1 میں لکھا گیا ہے، زرتشتی لوگ اپنے مذہب کو ترک کر دیں گے اور بدکار ہو جائیں گے، تو پھر سرزمین عرب سے ایک شخص نمودار ہوگا جس کے پیروکار فارس یعنی پرشیا کو فتح کر لیں گے اور جاہل فارسیوں کو مغلوب کر دیں گے۔ اپنے عبادت خانوں میں وہ آگ کی پرستش کی بجائے کعبہ ابراہیم کی طرف منہ کر کے عبادت کریں گے، جو سارے بتوں سے پاک کیا جائے گا۔ یہ شخص ساری دنیا کے لیے رحمت ہوگا۔ یہ فارس، مدین، توس، بلخ، زرتشتی قوم کے مقدس مقامات اور آس پاس کے علاقوں کے آقا بنیں گے۔ اس کے علاوہ پارسیوں کی کتاب بنداہش میں چیپٹر 30 ورس 6-27 میں بھی آخری پیغمبر کی گواہی موجود ہے، جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، یہ اتنے واضح الفاظ ہیں کہ ان کی تشریح کی مزید ضرورت ہی نہیں۔ نبی کا عرب میں آنا اور پرشیا کو فتح کرنا اور وہاں اسلام کا بول بالا کرنا یہ کسی سے بھی ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ گوسپل آف بدھا کارس کے پیج 217 سے 18 پر لکھا گیا ہے، آنندا نے مبارک شخص سے کہا، جب آپ چلے جائیں گے تو ہمیں کون سکھائے گا؟ تو مبارک شخص یعنی بدھا نے جواب دیا، میں زمین پر آنے والا پہلا بدھ نہیں ہوں اور نہ ہی آخری ہوں گا۔ مقررہ وقت میں دنیا میں ایک اور بدھا پیدا ہوگا، ایک مقدس، ایک روشن خیال، طرز عمل میں حکمت سے مالا مال، کائنات کو جاننے والا، انسانوں کا بے مثال رہنما، فرشتوں اور انسانوں کا دائی۔ وہ آپ پر وہی ابدی سچائیاں ظاہر کرے گا جو میں نے آپ کو سکھائی ہیں۔ وہ اپنے مذہب کی تبلیغ کرے گا۔ پھر آگے بڑھتے ہوئے لکھا ہے کہ اس کے پیروکاروں کی تعداد ہزاروں میں ہوگی، جبکہ میری تعداد سینکڑوں میں ہے۔ پھر آنندا نے کہا، ہم اسے کیسے پہچانیں گے؟ بدھا نے جواب دیا کہ لوگ اسے میتریا بلائیں گے۔ اب سنسکرت میں میتریا کے معنی محبت کرنے والا، رحمت کرنے والا اور اس کے علاوہ دوست اور ہمدرد کے بھی ہیں۔ ایک عربی لفظ جو ان تمام الفاظ کے مترادف ہے وہ رحمت ہے، جیسے کہ سورۃ الانبیاء میں اللہ فرماتے ہیں، ہم نے آپ کو تمام مخلوقات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ اس کے علاوہ بدھ مت کی کتابوں میں بدھا کی پہچان کے کئی اصول بھی بیان ہوئے ہیں، جس کا لنک میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ آپ دیکھیں گے کہ اس میں ہر بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مماثلت رکھتی ہے۔ زندگی نہ وفا کی تو یہ تمام اصول مناسب تشریح کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ ناظرین، ایسا نہیں ہو سکتا کہ زمین پہ موجود تمام بڑے اور چھوٹے مذاہب کی کتابیں، جن میں بہت کرپشن بھی ہوئی ہے، لیکن پھر بھی ایک ہی نبی کا تذکرہ متواتر کرتے آ رہے ہیں۔ اور آپ یقین مانیں، وقت کی قلت کی وجہ سے میں نے 20 ثبوت بیان ہی نہیں کیے۔ ہر وقت اور ہر دور کے لوگ جب ایک ہی عرب کے نبی کا تذکرہ کر رہے ہیں تو عقل یہ کہتی ہے کہ وہ نبی ضرور برحق اور الہامی نبی ہے، اور یہی وہ ہستی ہے جس کی تعلیمات کی پیروی کر کے ہر شخص اپنی آخرت کو سنوار سکتا ہے۔ ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر میں گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے شیئر بھی ضرور کر دیں۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔